जो भी तुसां दी जिस की तौफीक है जैसा जैसा को करना चाहना है तो अल्लाह वास्ते की गल है। मैं एक पोश गरीब आदमी हाँ, अल्लाह तो सवाए माड़ा कोई भी नहीं। तो तुसां के अर्ज इ'यै माड़ी जिस कुसै दी तौफीक है तो तुसां ये माड़ी अर्ज सुनने नाल ही तुसां जेह्ड़ा ना माड़ा छत पाई छोड़ो। जे माड़ा लैंटर पेई जाए तो चलो माड़े सिर लकाने नहीं जगह हो जाए, माड़े बच्चे नहीं सिर लकाने नहीं जगह हो जाए। गर्मियों ने मौसम आई जाएगा, माड़े काल बिजली भी कोई नहीं। मैं हूँ राती इत्थे बैठा रहना, शटरिंग ने राही बैठा रहना, किसी ने मान होता माड़े को तो मैं सोचना जी तू कुछ चाही खड़ी कर दे। हूँ 3 त्रोड़े माड़ा सीमेंट बचा, मैं रात सारी उसने कोल बैठा रहना, अंदर रखने नहीं माड़ी जगह ही कोई नहीं। तो दोबारा सौ गया मैं अर्ज करना है जे जिस जड़ा जड़ा बंदा ये माड़ी अर्ज सुनना है उस मेहरबानी करो, अल्लाह पाक तुसें की हिम्मत देन तो सोनी हाजरियाँ अपनी बारगाह कबूल करन। तो मेहरबानी करो जो किसी तौफीक है 10 नहीं है 5 नहीं है लख नहीं है 5 रुपये नहीं है, ये तुसें मेहरबानी कर सो है माड़ा छत पवासो। माड़ी रिक्वेस्ट सुनने हो तुस, माड़ी आज सुनने हो, इस तो पिछा भी तुसें मदद की है तो अल्लाह ताला मिगी इत्थै जियां बचाया। तुसां दियां मेहरबानियां, तुसां दियां नेकियां ते तुसां दियां हिम्मतां ते माड़ियां मुश्किलात हल कीती ने, इत्थै जियां तुसां मिगी बचाया। तो हूँ माड़ा आखिरी मरला आ, मसलन लैंटर माड़ा जड़ा ना अज 53 दिन होई गे शटरिंग होया वा, तो सरिये जो कोई पैसे को नहीं तो किसी पासों कोई हाल नहीं हो सकना। यकीन करो मैं इतना परेशान हाँ, तो जिन्ना जिन्ना बंदियां कोई जड़ा ना आखिया सा उन्होंने भी मुड़ी तो कोई रबता नहीं किया माड़े नाल। तो यकीन करो जड़ा ना ये कोई बारिश लिया हुई तो असां बड़े मजबूर तो खस्तार रहे हैं। तो ये आखी ना सा है चलो तुसां दी मेहरबानी है, तुसां की अल्लाह बहुत है, तुसां दी नेकी ही माड़े पर अल्लाह पाक इस चीज़ ना अज तुसें अल्लाह दे सुन मेहनत दे सकदा। मैं दुआ कर सकना है कि अल्लाह पाक तुसां दी हाजरियां, तुसां दी नेकियां, तुसां दी जड़ा ना हिम्मतां अल्लाह अपनी बारगाह कबूल ते मंजूर मकबूल फरमान। तो ये अर्ज है माड़ी जे तुसां अज 53 दिन होई गे ना तो कोई सबब नहीं बनना पिया माड़े सरिये का। तो मैं दोबारा तुसां के अर्ज करना है तो ये आखना है जे तुसां बार बार माड़े सरिये ने भेजी छोड़ो, सिमटिया ने भेजी छोड़ो, ठेकेदार ने मजदूरी को 2,70,000 रुपया वो बढ़नी है पेगी। तो हूँ वो शटरिंग लाई तो कल परसों तैयार हुए सारे घराने लोग, बाकी वो ठेकेदार भी आना जे मैं शटरिंग लाई तो खड़सा जी माड़ा तुसां शटरिंग माड़ी फसाई बैठे हो, फलान किता नहीं चमकान किता नहीं, ठीक है। वो कल मिगी आखन लगा जी मैं अपनी शटरिंग लासा जे मजदूरी में सगलों चाहिए सा, ये करसा वो करसा। मैं उसने थोड़ी प्यार किया या मैं कह रहा 2-4 दिन और सब्र करी जा, मत को अल्लाह सबब बनाई हूँ मैं। तो चलो माड़ी अर्ज ही है सारे आगे, तो अल्लाह वास्ते जो भी किसी तू हो ही सकना, जितनी तुसां की तौफीक है, अगर 10 की तौफीक है, 5 की तौफीक है, ठीक है, जिसकी 100 रुपये की तौफीक है वो भी भेजो, ठीक है। इसने आने ने कतरे कतरे दरिया होना है, ठीक है। तो मैं दोबारा सौ के अर्ज करना है जे तुसां दियां हिम्मतां, तुसां दियां ये मेहनतां, तुसां दियां जड़ा ने हाजरियां अल्लाह ताला अपनी बारगाह कबूल करन। तो मैं 24 घंटे सोचते हैं उसले अल्लाह सुनना ना शायद और को ना सुनना उसी, मैं सारे आस्ते दुआ करना है। तो तुस आखिरी अर्ज है माड़ी मेहरबानी करो जो भी किसी हो ही सकना आ, जे कोई सरिया कि नहीं देना चाहना आ वो भी पैसे भेजी छोड़ो तुस, जे कोई सीमेंट कि नहीं देना वो भी भेजी छोड़ो, या जो भी तुसां दी जिस की तौफीक है जैसा जैसा को करना चाहना आ। तो अल्लाह वास्ते की गल है, मैं एक पोश गरीब आदमी हाँ, अल्लाह तो सवाए माड़ा कोई भी नहीं। तो तुसां के अर्ज ही माड़ी तो दुआं माड़ियां तुसां नाल ही इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक तुसां की सेहत देन, अल्लाह पाक तुसां की ये तुसां दी हाजरियां अल्लाह अपनी बारगाह कबूल करन, अल्लाह सुने ईमान सलामत रखन, तो अल्लाह जी तुसां की किसी ने मोहताज ना करन। तो ये छत है जड़ा या शटरिंग ये कल परसों वो लाई कि नहीं है कदे, तो मैं फिर उत्थे मैं उत्थे ही हाँ, ठीक है। तो यह तुसां माड़ा पर नहीं तुसां रह अल्लाह खर्च करना है, अल्लाह ने रह खर्च करने वाले बंदे अल्लाह ने बंदे तुसां की माड़ी तरफों ये आर्ज ने
जे माड़ा छत पाई छोड़ो। जिस कुसै की हिम्मत दिती है, जिस कुसै की तौफीक है, ते तुसां ये माड़ी आज सुनने नाल ही तुसां जेह्ड़ा ना ते माड़ा छत पाई छोड़ो। जे माड़ा लैंटर पेई जाए तो चलो माड़े सिर लकाने नहीं जगह हो जाए, माड़े बच्चे नहीं सिर लकाने नहीं जगह हो जाए। गर्मियों ने मौसम आई जाएगा, माड़े घर बिजली भी कोई नहीं। मैं हूँ राती इत्थे बैठा रहना, शटरिंग ने राही बैठा रहना, किसी नहीं मान होता माड़े को तो मैं सोचना जी तू कुसै चाही खड़ी कर दे। हूँ 3 त्रोड़े माड़ा सीमेंट बचा, मैं रात सारी उसने कोल बैठा रहना, उनके रखने नहीं माड़ी जगह ही कोई नहीं। तो दोबारा सोंगे मैं अर्ज करना है जे जेड़ा जेड़ा बंदा ये माड़ी आज सुनना है उस मेहरबानी करो, अल्लाह पाक तुसें हिम्मत देन तो सुनी हाजरियाँ अपनी बारगाह कबूल करन। तो मेहरबानी करो, जो किसी की तौफीक है, 10 नहीं है, 5 नहीं है, लख नहीं है, 5 रुपये नहीं है, ये तुसें मेहरबानी कर सो तो माड़ा छत पवा सो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब तक न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद नदीम चौधरी। आज हम एक मरतबा फिर उसी जगह पर मौजूद हैं जिसकी हमने कई मरतबा पहले भी वीडियो अपलोड की थी। तो आप लोगों के तावन से एक जो बड़ा काम था वो तकरीबन आखिरी मराहिल तक पहुंचा है, मगर आज एक मरतबा फिर इंतहाई अपील के साथ, रिक्वेस्ट के साथ तमाम भाइयों से जिनको अल्लाह ताला ने माल दिया हुआ है, जो अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं, कि आज तकरीबन 1 माह से ज़ायद का अरसा गुज़र चुका है इस जो मकान की तामीर थी, इसकी शटरिंग को मुकम्मल किए हुए, मगर हमारे पास अभी तक वो जो इसके अखराजात थे वो मुहैया नहीं हो सके, वो पूरे नहीं हो सके, जिसकी वजह से हम इसके ऊपर लेंटर नहीं डाल सके। बहुत सारे अहबाब ने हमसे रब्ता किया, वॉइस मैसेज किए कि हम आपको अपने हिस्से की रकम भेजेंगे, मगर कई दिन गुजरने के बावजूद जब हमने उनको याद दहानी कराई लेकिन उनकी जानब से भी कोई हमें रिस्पांस नहीं मिला, जिसकी वजह से जो शटरिंग जिस ठेकेदार ने लगाई हुई है वो भी बार बार सुबह शाम यही कॉल करके कहता है कि मैंने और भी काम लिया हुआ है, मेरे जो दीगर काम हैं उनके ऊपर भी शटरिंग लेकर जानी है। तो कई मरतबा हमने उससे रिक्वेस्ट की कि आज नहीं तो कल आप हमें थोड़ा सा टाइम दें, ताकि हमें जो ही कहीं से कोई रकम मिलती है, इंतज़ाम होता है, तो हम इस लेंटर को मुकम्मल कर लेंगे। तो अल्लाह ताला आप तमाम अहबाब को, ये माह शबान का महीना है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का। तो इस बाबरकत महीने में शबान और रमज़ान आने वाला है, तो इन मुक़द्दस माह में अल्लाह ताला ने जिन लोगों को माल और दौलत दिया होता है वो सदका भी देते हैं, वो खैरात भी करते हैं, वो ज़कात भी देते हैं। तो ऐसे तमाम अहबाब से जो अपना कारोबार है, अपनी जान सेहत की सलामती के लिए अल्लाह ताला की राह में ख़र्च करते हैं, तो उनसे भी ये रिक्वेस्ट है कि ऐसी जगहों पर आप ख़र्च करें। अगर किसी को छत मुयस्सर होगा तो वो आपके लिए सदका जारिया होगा। आजकल के इस दौर में ऐसा कम ही होता है कि कोई छत से महरूम हो और ऐसे ज़िंदगी बसर कर रहा हो जिस तरह ये ख़ानदान ज़िंदगी बसर कर रहा है। आज से पहले भी आप तमाम दोस्तों के तावन से ये जो एक बड़ा काम था वो आखिरी मराइल तक पहुंचा, जिसकी शटरिंग मुकम्मल की गई, मगर अब हमारे पास जो अखराजात हैं, जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं हो सकी, जिसकी वजह से इस काम को ताख़ीर का सामना है और हमें बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करना पड़ रही है। मैं ओवरऑल तमाम साहिब उस्ताद जिनके पास अल्लाह ताला का दिया हुआ माल है उनसे अपील करता हूँ, आप मुझे नहीं या इस शबीर नामी बुज़ुर्ग को नहीं, अल्लाह की रज़ा के लिए इस काम में अपने उस्ताद के मुताबिक हिस्सा डालें। कबूल करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है, आप जो भी देंगे वो अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर देंगे, किसी पर कोई एहसान नहीं करेंगे। तो इस वजह से आप जो भी अपना हिस्से का रकम है, जो भी माल है, वो इसमें हिस्सा डालें ताकि इस गरीब का जो छत है वो मुकम्मल हो सके और ये भी सुकून से ज़िंदगी गुजार सकें। क्योंकि इस माह शबान में और माह रमज़ान आने वाला है, इन दोनों मुक़द्दस माह में अल्लाह ताला
کی جانب سے یہ فرمان ہے کہ رحمتوں اور برکتوں کے مہینے ہیں۔ ان رحمتوں اور برکتوں کے مہینے میں ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنے حصے کا کردار ادا کریں اور اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی راہ میں خرچ کر کے دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کر سکیں۔ یہ دولت، یہ مال و دولت یہ دنیا میں ہی رہ جائے گی، کسی کے ساتھ بھی نہیں جائے گی۔ اگر کوئی ساتھ چیز جائے گی تو وہ اس کے لیے اچھے نامہ اعمال اور اچھے کام، صدقہ جاریہ وہ اس کے ساتھ جائے گا جو آخرت میں اس کے کام آئے گا۔ تو اس لیے اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے ایسے لوگوں کی مدد کریں تاکہ وہ آخرت میں آپ کے لیے باعث مغفرت بنے۔ تو ایک مرتبہ پھر تمام دیکھنے اور سننے والوں کو، اوورسیز بہن بھائیوں کو جو ہر مشکل وقت میں کہیں پر بھی کوئی بھی کام ہوتا ہے تو وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، تو آج ایک مرتبہ پھر ان تمام دیکھنے اور سننے والے بہن بھائیوں سے جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا مال ہے اور وہی لوگ خرچ کرتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے، تو ہماری بھی انہی سے ہی اپیل ہے کہ اگر آپ خرچ کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو مکان کی تعمیر ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ جو آپ لوگوں نے ابھی تک تعاون کیا ہے اس سے یہ ایک بڑا مکان آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے، مگر ہماری ریکوائرمنٹ ابھی نہ ہونے کی وجہ سے اس کی جو لینٹر ہے اس میں تاخیر کا سامنا ہے۔ بہت سارے احباب نے ہمیں میسج کیے تھے، ہم سے رابطہ کیا تھا کہ ہم 2-4 دن یا ہفتے میں اپنی استاد کے مطابق رقم بھیجیں گے، مگر نہ جانے کیا وجہ بنی کہ ان کی جانب سے بھی ہمیں کوئی رسپانس نہیں ملا۔ ہم نے ان سے بات بھی کی، ان کو وائس میسج بھی کیے کہ آپ اپنی استاد کے مطابق ہیلپ کریں تاکہ یہ کام مکمل ہو سکے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ہمیں جو پیسے وہی دیں، ہمیں جو ریکوائرمنٹ چاہیے ہے، جو سریہ ہے، جو سیمنٹ ہے، جو ٹھیکیدار کی مزدوری ہے، جو بھی شخص دینا چاہتا ہے وہ اپنے ہاتھ سے بھی دے سکتا ہے۔ ضروری نہیں کہ اگر آپ کے دل میں کوئی بات ہو تو آپ ہمیں نہ دیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کو دیتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر دیتے ہیں، نہ مجھے دیتے ہیں اور نہ ان بزرگوں کو دیتے ہیں، جس کا اجر آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات دے گی۔ تو اس اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے آپ اپنے حصے کا کردار ضرور ادا کریں۔ میں تمام مخیر حضرات سے جو صاحب استاد ہیں ان سے اس ماہ شعبان کے وسیلہ سے اور آنے والے ماہ رمضان کی آمد سے پہلے ہی ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے حصے کا جو کردار ہے وہ ادا کریں تاکہ رمضان سے پہلے یہ لینٹر مکمل ہو سکے، اور جو ٹھیکیدار کی شیٹنگ لگی ہوئی ہے وہ آئے روز اس کے بھی معاملات ہیں، کیونکہ ایک جو مزدور ہے اس نے مزدوری کرنی ہوتی ہے اور گھر کا نظام چلانا ہوتا ہے۔ جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ نہ پوری ہونے کی وجہ سے اس کی جو شیٹنگ ہے وہ بھی یہاں پر آج 1 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہے، وہ بھی لگی ہوئی ہے، وہ بھی مجبور ہے، وہ بھی صبح شام ہمیں کال کرتا ہے، لیکن ہم آئے روز اس سے اپیل ہی کر سکتے ہیں کہ ہمیں 1-2-4 دن دیں تاکہ اللہ تعالیٰ کہیں سے کوئی بھی ثواب پیدا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ایسے انسانوں کو جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہتے ہیں، جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہوا ہے، شاید وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کر سکیں۔ میں جہاں کہیں پر بھی میرے دوست بہن بھائی آباد ہیں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے حصے کا کردار ادا کریں تاکہ یہ لینٹر مکمل ہو سکے، اور خاص کر ان علاقوں میں جو اڑوس پڑوس میں ایسے افراد ہیں جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا مال اتنا زیادہ ہے کہ ان کو شاید پتہ بھی نہ ہو، تو ان سے بھی اس سوال ایسے روز محشر پوچھا جائے گا کہ میں نے تجھے مال دیا تھا تو تو نے کہاں خرچ کیا؟ تیرے آس پاس، تیرے اوس پڑوس میں ایسے لوگ بھی تھے جن کی ضرورت تھی مگر تو نے ان کے اوپر کوئی توجہ نہ دی۔ تو اس وجہ سے تمام دوست احباب، اگر ایک شخص بھی اس اتنا بڑا جو کام ہے وہ ابھی باقی نہیں ہے، ایک شخص بھی ہے جس کے پاس اربوں کروڑوں روپے ہیں، وہ اکیلا بھی یہ کام مکمل کر سکتا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ قطرہ قطرہ جمع ہونے سے دریا اور اس کے بعد سمندر بنتا ہے۔ تو ہم یہ نہیں کہتے کہ ڈائریکٹ ہی سمندر بن جائے، اگر اللہ تعالیٰ کسی کو توفیق دے تو ایک شخص بھی یہ کام مکمل کر سکتا ہے، مگر جس کو بھی جتنی استاد ہے اپنی استاد کے مطابق اس کام میں آپ حصہ ڈالیں تاکہ ان بزرگوں کا جو مکان ہے آخری مراحل میں ہے، 1 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے،
اس سے پہلے جو ہم نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، ہمارے دوست بھائی تھے جو ہمارے ساتھ آئے تھے، انہوں نے جو ہمیں اپنے حصے کے مطابق، اپنی استطاعت کے مطابق جو رقم دی تھی، وہ ہمارے پاس اسی طرح وہ سریے والے کے پاس موجود ہے۔ ہم اس کے پاس گئے تھے، ہم نے سوچا تھا شاید وہ ہمیں 1000 دے دے گا تو ہم لینٹر ڈال لیں گے، لیکن سب کچھ ٹھیکیدار کو میں نے بتایا کہ ہم سریا بھیج رکھے ہیں، لیکن جب آخری بات ہوئی جو دکاندار تھا تو اس نے کہا کہ ہم ادار نہیں دیتے، ہمارے پاس بھی اتنی استطاعت نہیں ہے، ہم اپنی استطاعت کے مطابق جو ریٹ ہے اس سے 100-200 کم کر سکتے ہیں لیکن ادار نہیں دے سکتے، وہ رقم بھی انہی کے پاس پڑی ہوئی ہے۔ تو اس وجہ سے آج آپ سے انتہائی مدبانہ گزارش ہے، اس ماہ شعبان اور ماہ رمضان کی آمد سے پہلے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اگر مال دیا ہوا ہے تو اپنی استطاعت کے مطابق اپنی جان و مال، اپنے کاروبار کا صدقہ اس نیک کام میں ضرور حصہ ڈالیں تاکہ یہ کام مکمل ہو سکے، اور آپ کے لیے بھی شاید یہی چند لمحات جو آپ نے ایسے کاموں میں حصہ ڈالا ہو، ان نیک کاموں میں کسی کو چھت میسر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہو، شاید آخرت میں آپ کے لیے یہی نجات کا ثواب بن جائے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ امید ہے کہ آپ جلد ہی اس نیک کام میں اپنے حصے کا کردار ادا کریں گے، اور اس جو نامکمل کام ہے اس کو مکمل کرنے میں اللہ کی جانب سے جو آپ کو توفیق دی ہوئی ہے اس کے مطابق آپ حصہ ڈالیں گے اور اس کام کو مکمل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔